जीप है ना हमारे पास? हाँ है। फिर छोटे चौरी की तरफ चलते हैं, सलाम भी कर लेंगे, रोटी भी इधर ही खा लेंगे। आप सलाम करने तो मैंने भी जाना था यार, मगर खाना खा कर जाएंगे, ऐसे अच्छा नहीं लगता। अदाकार आबिद अली का फनी कदकाठ इस कदर बुलंद है कि उन्हें सिर्फ किसी एक किरदार के हवाले से नहीं जाना जा सकता। दर्जनों ड्रामों में कई यादगार किरदार निभाने वाले आबिद अली ने ही ड्रामा सीरियल वारिस में दिलावर खान का किरदार निभाया। ये किरदार बिलखुसूस नजरअंदाज किए जाने के लायक नहीं। ये किरदार और इसे निभाने वाला ये अजीम फनकार आज भी टीवी ड्रामे से शोगफ रखने वालों के दिल में जिंदा है। आबिद अली 19 सदी पर मुहित एक भरपूर फनी करियर के बाद अपनी लेगेसी अपनी औलाद की शक्ल में छोड़ गए। उनकी अज़दवाजी जिंदगी भी खासी दिलचस्प रही। 9 उम्री में क्वेटा से लाहौर आने वाले इस खूबरू नौजवान पर हजारों लड़कियां फिदा थीं, लेकिन 2 को ही उनकी शरीके हयात बनने का मौका मिला। आज की इस बहुत ही खुसूसी वीडियो में हम आपको लेजेंड अदाकार आबिद अली की जिंदगी के बारे में बताएंगे और उनके लाजवाल काम पर उन्हें खराजे तहसीन पेश करेंगे। आबिद अली 1952 को क्वेटा में पैदा हुए। उनका पूरा नाम आबिद शेर अली था। आबिद को कम उम्री में अदाकारी का कोई शौक नहीं था, लेकिन वो फन से तबाही तौर पर शोगफ रखते थे। उन्हें बचपन में कहानियां लिखना और मुसव्वरी करना अच्छा लगता था, लेकिन फिर उनकी मुलाकात क्वेटा की मारूफ अदबी और समाजी शख्सियत अता शाह से हुई। अता शाह ने उन्हें रेडियो पर काम करने की दावत दी। आबिद अली उस वक्त टीनेजर थे, लेकिन उनकी सलाहियतों को अता शाह की जौहर शनास आंखों ने पहचान लिया था। आबिद अली ने कुछ साल तो रेडियो में काम किया, लेकिन फिर टीवी में काम करने का शौक उन्हें लाहौर ले आया। जिस वक्त वो लाहौर आए उस वक्त तक क्वेटा में टीवी स्टेशन नहीं था। लाहौर में उन्हें कुछ अरसा तो जद्दोजहद करना पड़ी, लेकिन आखिर ड्रामा सीरियल जोग सियाल में एक किरदार मिल गया। 1973 में नशर होने वाला ये ड्रामा खासा मकबूल हुआ और इसमें अदाकारी की बदौलत आबिद अली को खासी शोहरत भी हासिल हुई। लेकिन सही मानों में आबिद की शनाख्त बनने वाला ड्रामा सीरियल 6 साल बाद टीवी स्क्रीन की जिन्नत बना। ड्रामा सीरियल वारिस को सिर्फ मकबूल या सुपरहिट ड्रामा कह देना इस ड्रामे के साथ नाइंसाफी है। 1979 में टीवी स्क्रीन पर नमूदार होने वाला ये प्ले अहद साज साबित हुआ। मुल्क में टेलीविजन को आम और मकबूल करने में इस ड्रामा सीरियल का एक खास किरदार था। उस दौर में टेलीविजन सेट कम घरों में हुआ करते थे, लेकिन ये ड्रामा इस कदर मकबूल हुआ कि जहां भी टीवी सेट होता देखने वालों का एक हुजूम इकट्ठा हो जाता। ये पीटीवी का पहला ऐसा ड्रामा था कि जिसकी नशरियात के वक्त गलियां सुनसान हो जाती और बाजारों में रश कम हो जाता। आबिद अली को एहसास हासिल है कि उन्होंने इस लाजवाब क्लासिक प्ले का मरकजी किरदार निभाया। भाई मौलाना साहब तुम जाओ, कुछ देर आराम कर लो, मैं यहीं बेंच पर लेट जाऊंगा। नहीं शहजादे, तेरे मुझ पे पहले ही बड़े आसान है, अब और शर्मिंदा ना कर। ड्रामा सीरियल वारिस मारूफ और मुमताज अदीब अमजद इस्लाम अमजद ने तहरीर किया था। ड्रामे का मौजू मुल्क का जागीरदार निजाम और दही कल्चर था। ये उस वक्त तक एक ऐसा मौजू था जिसे ड्रामों की जीनत नहीं बनाया गया था। इस मौजू को ड्रामे की शक्ल में जेरे बहस लाते हुए अमजद साहब ने पूरी तरह इंसाफ किया। ड्रामे के स्क्रिप्ट के साथ इसकी कास्ट भी चुनकर तरतीब दी गई थी। एक से बढ़कर एक म्यारी अदाकार मुख्तलिफ किरदारों में जान डालता दिखाई दिया। महबूब आलम चौधरी हशमत के रूप में अमर हुए तो फिरदौस जमाल चौधरी अनवर अली के रोल में परफेक्ट नजर आए। आबिद अली दिलावर के किरदार में जलवागर हुए और ये ड्रामा सीरियल का एक मरकजी किरदार था जिसे अमजद इस्लाम अमजद ने बहुत मेहनत और खूबी से लिखा था। लेकिन इस किरदार में आबिद अली ने कुछ यूं जान डाली कि महसूस हुआ कि ये किरदार लिखा ही उनके लिए गया था। इसी परफेक्शन की बदौलत दिलावर का किरदार आबिद अली की पहचान बन गया। वो जीप है ना हमारे पास? हाँ है। फिर छोटे चौरी की तरफ चलते हैं, सलाम भी कर लेंगे, रोटी भी इधर ही खा लेंगे। आप सलाम करने तो मैंने भी जाना था यार, मगर खाना खा कर जाएंगे, ऐसे अच्छा नहीं लगता। आबिद अली के फन का सफर वारिस से ही बुलंदियों को पहुंच गया था, लेकिन दिलचस्प बात यह है कि इन बुलंदियों को कभी जवाल न आया। आबिद अली ड्रामा सीरियल वारिस के बाद 40 बरस तक मुसलसल काम करते रहे और उन्हें कामयाबियां ही मिलती रही। वारिस की शानदार कामयाबी के पेश नजर पीटीवी ने अमजद इस्लाम अमजद का लिखा हुआ ड्रामा सीरियल समंदर भी अपनी स्क्रीन पर पेश किया। इसकी कास्ट में भी महबूब आलम और आबिद अली सबसे नुमाया चेहरे थे। आबिद अली का किरदार इस ड्रामे में बहुत दिलचस्प था। जमान के नाम से ये किरदार ड्रामे के तमाम किरदारों से किसी न किसी शक्ल में जुड़ा हुआ था। बज़ाहिर गैर अहम लगने वाला ये किरदार ड्रामे के आखिर तक सबसे अहम और कलीदी किरदार महसूस होने लगा था। मुनफरिद नोयत का ये किरदार निभाना किसी चैलेंज से कम न था, लेकिन आबिद अली जैसे नेचुरल अदाकार के लिए इस किरदार से इंसाफ करना मुश्किल भी न था। वो तवक्कुआत पर पूरा उतरे। ये ड्रामा सीरियल भी मकबूल हुआ और आबिद अली की अदाकारी को बेहद पजीराई हासिल हुई। क्या हुआ? कुछ नहीं, तरकीब नंबर 19 का टाइम आ गया। सूरज,
نہیں بھائی کام بہت زیادہ اور آپ کو پتا ہے امتحان جھوٹ نہیں بولو. سمندر کے بعد عابد علی آن، وقت، پیاس، خواہش اور دوریاں جیسے ڈراموں میں اداکاری کے جلوے دکھاتے نظر آئے. ان کا شمار پی ٹی وی لاہور سینٹر کے سب سے نمایاں اور پسندیدہ ترین اداکاروں میں ہوتا تھا. لگن اور محنت کے ساتھ مسلسل کام کی بدولت عابد علی کو ہدایت کاری سے بھی دلچسپی پیدا ہو گئی. یوں ڈرامہ سیریل دشت کا آغاز ہوا. یہ پاکستان کی تاریخ کا پہلا نجی طور پر تیار کیا گیا ڈرامہ سیریل تھا. اس ڈرامے کے ڈائریکشن کے فرائض سر انجام دے کر عابد علی اس شعبے میں ایک پائنیئر اور ٹرینڈ سیٹر کی حیثیت اختیار کر گئے. منو بھائی جیسے ممتاز مصنف کا تحریر کردہ یہ پلے 1993 میں نجی ٹی وی چینل NTM پر نشر ہوا اور شاندار مقبولیت حاصل کی. میدی اور سالاری قبیلے کے بہادروں، تم نے ایک دوسرے پہ گولیاں چلانی کیوں بند کر دی؟ ایک دوسرے کا خون بہانے سے ہاتھ کیوں روک لیا ہے؟ ڈرامہ سیریل دشت کی کہانی عابد علی کے آبائی صوبے بلوچستان کے کلچر، معاشرت اور مسائل کی عکاسی کرتی تھی. عتیقہ اوڈو، نعمان اجاز، ایوب کھوسو، نور محمد لاشاری اور صبیہ خانم جیسی شاندار کاسٹ کے ساتھ عابد علی کی قیادت میں اس ڈرامے کو بہترین شکل میں تیار کیا گیا. خود عابد علی نے بھی اپنی ڈائریکشن میں بننے والے اس ڈرامہ سیریل میں شمس شاہ کا کردار یادگار طریقے سے نبھایا. کوئٹہ سے آنے والے ایک گمنام لڑکے نے پہلے اداکاری میں معراج حاصل کی اور پھر وہ اس سے بھی 2 قدم آگے چلا اور ڈائریکشن بھی کی. وہ پہلے خود بے آسرا تھا لیکن پھر دوسروں کا آسرا بنا. نئے چہرے متعارف کروائے اور انہیں سٹار بھی بنایا. عابد علی نے پی ٹی وی کے ڈرامہ دوسرا آسمان کے ڈائریکشن کے فرائض سر انجام دیے. یہ ڈرامہ سیریل بھی اس حوالے سے یادگار ہے کہ اس سے قبل کوئی پاکستانی ڈرامہ سیریل بیرون ملک شوٹ نہیں ہوا تھا. اس ڈرامہ سیریل کو بھی بہت پذیرائی حاصل ہوئی. پی ٹی وی پر نشر ہونے والے عابد علی کے نمایاں ڈراموں میں ایک یادگار ڈرامہ مہندی تھا. اسی ڈرامے کا OST مشہور گیت آئی مہندی والی یہ رات تھا. 4 بیٹیوں کی شادی اور گھریلو زندگی کے گرد گھومتے اس فیملی پلے میں عابد علی نے بیٹیوں کے باپ حسن علی کا کردار نبھایا. اس کردار سے انہیں بہت محبت اور عزت حاصل ہوئی. یہ ڈرامہ ملک میں پرائیویٹ ٹی وی چینلز کا دور شروع ہوا تو ہم ٹی وی، جیو اور ARY جیسے چینلز کے ناظرین بھی عابد علی کی اداکاری سے محظوظ ہونے لگے. اس دور میں عابد علی کے معروف کرداروں میں آقا جان کا کردار بہت خوبصورت تھا. 2015 میں ہم ٹی وی پر نشر ہونے والے اس ڈرامہ سیریل کو بہت مقبولیت حاصل ہوئی. آقا جان کا کردار ایک خاندان کے سربراہ اور 2 بیٹوں کے باپ کا تھا. عابد علی کی اداکاری کردار میں اپنے کمال پر نظر آئی. اس ڈرامے کی شوٹنگ کے لیے وہ 62 سال کی عمر میں کئی روز تک گلگت بلتستان کے دور افتادہ مقام میں مقیم رہے. 2004 میں ARY پر نشر ہونے والے ڈرامہ سیریل مورت میں عابد علی نے ایک خواجہ سرا کا منفرد اور چیلنجنگ کردار اس خوبی سے نبھایا کہ ہر کوئی اشش کر اٹھا. خواجہ سرا ریشما کے اس کردار کو ملک سے باہر بھی بہت پذیرائی حاصل ہوئی. یہ ڈرامہ بھارت، امارات اور یورپ سمیت دنیا کے کئی خطوں میں نشر ہوا. نجی ٹی وی چینلز کے لیے ان کے نمایاں ڈراموں میں بنٹی، آئی لو یو، کچھ نہ کہو، دلدل، دل کیا کرے اور میرا رب وارث جیسے ڈرامے بھی شامل ہیں. ان سب ڈرامہ سیریلز میں عابد علی کے نمایاں کردار تھے. 2017 کے ڈرامہ سیریل ناگر میں بھی عابد علی کا ایک منفرد کردار سامنے آیا. بھوت پریت پر مبنی اس پلے میں عابد علی پروفیسر عبد القدوس کے رول میں نظر آئے. یوں اس عظیم اداکار کا کریئر ان کی زندگی کے آخری سالوں تک چلتا رہا. پاکستان کا لیجنڈ اداکار زندگی کے آخری برسوں میں جگر کی بیماری سے لڑتا رہا. 5 ستمبر 2019 کو ان کی موت بھی اسی بیماری کے سبب ہوئی. وہ کراچی کے لیاقت علی خان ہسپتال میں اس دنیا سے رخصت ہوئے. یوں کوئٹہ سے آیا ایک حسین نوجوان اداکاری میں بے مثال شہرتیں، عروج اور عزت سمیٹنے کے بعد بیماری سے لڑتے ہوئے اس دنیا سے رخصت ہو گیا. انہوں نے 2 بیگمات، 3 بیٹیوں اور 1 بیٹے کو سوگوار چھوڑا. ان کی پہلی بیوی حمیرہ خود بھی اداکارہ تھیں جن سے عابد علی کی قربت اپنے کریئر کے پہلے ڈرامے جوک سیال کی شوٹنگ کے دوران پیدا ہوئی. عابد علی نے دوسری شادی کافی عرصہ بعد رابعہ نورین سے کی جو آخری سانس تک اپنے شوہر کے ہمراہ تھیں. البتہ عابد علی کے 4 بچے ان کی پہلی بیوی سے ہیں. ان میں 3 بیٹیاں امان علی، رحمہ علی اور مریم علی شامل ہیں جبکہ 1 بیٹا محمد راشد ہے. عابد علی کی تینوں بیٹیاں ہی کسی نہ کسی شکل میں شوبز سے وابستہ ہیں. خاص طور پر ان کی بڑی بیٹی امان علی تو شہرت اور مقبولیت کی بلندیوں پر پہنچ چکی ہیں. رحمہ علی بھی ایک معروف گلوکارہ ہیں. یوں عابد علی کی لیگیسی ان کے دنیا سے چلے جانے کے بعد بھی برقرار ہے. نوجوانی میں ہی صدارتی تمغہ، حسن کارکردگی کے ساتھ ساتھ عوام کی محبت اور احترام پالنے والے
والا یہ فنکار 67 سال کی بھرپور زندگی بسر کرنے کے بعد اب کراچی میں مدفون ہے۔ پاکستان کی ٹی وی انڈسٹری کے لیے ان کی خدمات کو کبھی فراموش نہیں کیا جا سکے گا۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ عابد علی کی کامل مغفرت فرمائے۔